Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Qari Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ. माय डियर स्टूडेंट्स और दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही अहम है और मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो लोग बहुत ज़्यादा अपसेट हैं, परेशान हैं इस महंगाई के दौर के अंदर. और यकीन माने उन लोगों के लिए रिस्क हलाल कमाना अपने बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो गया है इस दौर के अंदर. तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मेरा मोटिव ये है, मेरा मकसद ये है कि आप लोगों को जो गिरे हुए हैं, परेशान हाल हैं बेरोज़गारी की वजह से, तो उनको उठाना है और उनको हिम्मत दिलानी है कि यस, यू कैन डू एवरीथिंग. You are a very, very important person in this world because अल्लाह और उसके रसूल ने आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खुशखबरियाँ सुनाई हैं, स्पेशली जो हुफ़ाज़ कराम हैं, कुर्रा हज़रात हैं, आलमा और कारिया और जितने भी नेक लोग हैं दुनिया के अंदर, उनके लिए खुशखबरियाँ हैं. अल्लाह के नबी ने आप लोगों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी दी है. दोस्तों, खैरुकुम मान तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में सबसे बेहतरीन इंसान या वो शख्स है जो कुरान सीखे और सिखाए. ठीक है ना, ये मैं मफहूम बता रहा हूँ कि तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान सीखे और सिखाए. तो दोस्तों, आप लोग क्या कर रहे हैं? और दोस्तों, आपके पास दुनिया की बेहतरीन डिग्री है, ठीक है ना, और एक ऐसी डिग्री के जो हासिल करते ही आप अपने माँ बाप के सरों पर सोने के ताज सजा देते हैं. माशाल्लाह, हशर के रोज जो हुफाज़े कराम हैं उनके वालिदैन के सरों पर सोने के ताज होंगे. माशाल्लाह, आप कितने बेहतरीन आप बेटे हैं, ठीक है, फर्द हैं, शख्स हैं कि आपकी वजह से आपके माँ बाप के सरों पर सोने के ताज होंगे. और आप लोगों को क्या चाहिए? आप देखें, 6667 आयात आपके दिल के अंदर समोई हुई हैं. माशाल्लाह, विद जेर, जबर, पेश, शद, मद, सारी हरकत के साथ. दोस्तों, आप इतने लायक हैं, इतने फाइक हैं, इतने बेहतरीन इंसान हैं और परेशान क्यों हैं? इसकी क्या वजह है? थोड़ा सा मैं ये आपको बता दूं. अगर आप चाहते हैं ऑनलाइन कुरान फील्ड के अंदर, ठीक है ना, तरक्की करना, कामयाब होना, तो आपको सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना आना चाहिए. ठीक है ना. देखिए, इतना बड़ा यानी कि सोशल मीडिया के अंदर फेसबुक जो है बहुत बड़ा नेटवर्क है, ठीक है ना, करोड़ों खरबों अरबों उनके यूजर्स हैं. आप वो सीखिए, ठीक है. और इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, लिंक्डइन है, ईमो है, व्हाट्सएप है और बहुत सारी ना जाने इतनी ज्यादा एप्स हैं. अब उनका इस्तेमाल सीखिए और अपनी एड उन पर दीजिए. आप अपना एक ब्रांड बनाएं, लोग आपको पहचाने, कॉपी करें. वो कैसे कर पाएंगे? मैं आपको गुर बताता हूं कि आपने अपनी एक ही जो तस्वीर है, डिस्प्ले पिक्चर, वो रखनी है पासपोर्ट साइज, ठीक है. पीछे बैकग्राउंड अच्छी होनी चाहिए. लोगों को यही नहीं पता यार कि आप डीपी लगा रहे हैं, पीछे से दरख्त आ रहे हैं या पीछे लोग खड़े हैं या अजीबोगरीब सी बैकग्राउंड पीछे होती है. ऐसी वीडियो नहीं, ऐसी डिस्प्ले पिक्चर आप ना लगाइए, ठीक है ना. पासपोर्ट साइज होनी चाहिए, पीछे बैकग्राउंड व्हाइट या नेवी ब्लू कलर होना चाहिए, वो आप लगाएं. कहां पर? इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, लिंक्डइन पर, फेसबुक पर, यूट्यूब चैनल पर और जितने भी मीडियम या ईमो पर, व्हाट्सएप पे एक ही पिक्चर आपकी होनी चाहिए या आपका लोगो. लोग देखते ही जब आप उसको सर्च कर रहे हो तो आप एक ब्रांड के तौर पर उभर कर सामने आने चाहिए. दूर से पता चले यार ये फलां बिन फलां बिन फलां बिन फलां है और ये उनकी एकेडमी है. तो इससे आप वायरल भी होंगे, लोग आपको पहचानेंगे भी. अच्छा, मैं आपको एक डिस्प्ले पे एक तस्वीर दिखा रहा हूं स्क्रीन पर. गौर से इसको देखिएगा, इसके बारे में जरा गौर से देखें. देखें, ये एक दरख्त है,
ठीक है, कटा हुआ है, बिल्कुल खत्म हो चुका है, लेकिन इसका जो रूट है, इसकी जो जड़ है, वो असल के साथ जुड़ी हुई है। और आप देख रहे हैं वो कायम है, आपका ईमान जो है वो कायम है, आपकी रूट जो है वो मजबूत है। आप ऊपर से जैसे भी आप नजर आ रहे हैं, ठीक है ना, तो ये एक ब्रांचेस की तरह है, लीव्स की तरह है, पत्तों की तरह है, टहनियों की तरह है और शाखों की तरह है। ठीक है, मुख्तलिफ किस्म के आपको लोग मिलेंगे। एक शेर है यहाँ पर कि आदम के किसी रूप की तहकीर न करना, फिरता है जमाने में खुदा बेस बदल कर। ठीक है जी, आप शक्ल वाइज या हुलिये वाइज कैसे भी हैं, लेकिन आप असल चीज है आपका ईमान, ठीक है ना, वो आपका मजबूत होना चाहिए। ठीक इसी तरह जो ऊपर आप देख रहे हैं ना दरख्त, उसकी जो जड़ें हैं ना वो जमीन के साथ गड़ी हुई हैं, और जिसकी वजह से उसके ऊपर आप देख रहे हैं मैंगोज भी लगे हुए हैं। ठीक है ना, 2 आपको मैंगो नजर आ रहे हैं इसके ऊपर। गौर से इस तस्वीर को देखें और अल्लाह का शुक्र अदा करें। क्या आप लोग इसी तरह जुड़े हुए हैं असल के साथ, अपनी जमीन के साथ, अपने जमीर के साथ, अपने ईमान के साथ? तो फिर आप घबराइए मत, क्योंकि आप असल के साथ जुड़े हुए हैं। तो इंशाल्लाह भाग लग जाएंगे, इंशाल्लाह फल जरूर लगेगा, इंशाल्लाह आप डिसपॉइंटेड मत हो, ठीक है, मायूस मत हो। जिस तरह ये दरख्त कटा हुआ है और उसकी जड़ें उसके साथ जुड़ी हुई हैं, और वो देखें वो सरवाइव कर रहा है, छोटे से पत्ते हैं, थोड़े से पत्ते हैं, और उसके साथ फल भी लगा हुआ है, और झुकों को फल लगता है। बुलंद रखना निगाह अपनी, ख्याल अपना, मिजाज अपना, ना डगमगाएं कदम तुम्हारे, ऐसा रखना वकार अपना। तो दोस्तों, खुद को पहचानिए, उठिए और ऑनलाइन फील्ड के अंदर आइए, डिजिटल मार्केटिंग सीखिए, ऐड चलाना सीखिए और अपने बच्चों के लिए रिस्क हलाल तलाश कीजिए। आप मामूली इंसान नहीं है, आप सब कुछ कर सकते हैं। यार, जिसके दिल के अंदर कुरान हो वो परेशान क्यों हो? नहीं होना चाहिए। सिर्फ वे नहीं है, आप बंद कमरे के अंदर आप मंजिल को तलाश कर रहे हैं। तो लिहाजा ये जो शमा है कासिम इल्मी की शक्ल के अंदर, ठीक है ना, ये बैच नंबर 18 के अंदर वो शमा जला रहे हैं, ठीक है, और आप लोगों को तरीकेकार बता रहे हैं कि आप अपने बच्चों के लिए रिस्क हलाल कैसे कमा सकते हैं। तो आइए और ज्वाइन करो यार, और सीखें बैच नंबर 18, और दुआएं दीजिए इस भाई को। और इंशाल्लाह दूसरा, आप लोग मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हो सकता है कोई जरूरतमंद, कोई परेशान हाल ये वीडियो देख ले और वो काम सीख ले, तो उसकी काया पलट जाए, वो अपने बच्चों के लिए रिस्क हलाल कमा सके बाइज्जत तरीके के साथ। तो दोस्तों, ये जो शम्मा है, ठीक है, मैं जला रहा हूं, डोर टू डोर जला रहा हूं, हार्ट टू हार्ट जला रहा हूं। दिए से दिया जलता है, फिर रोशनी पूरे मुआशरे के अंदर फैल जाती है। ठीक है ना। देखो दोस्तों, अगर आप कामयाब होना चाहते हो ना, तो मेरी बात गौर से सुने। देखें, द सैंड ऑफ पार्टिकल्स, यानी कि रेत के जर्रों को इकट्ठा करें तो एक मुट्ठी बनती है। ऐसे ही है ना, ऐसे ये देखें मुट्ठी बन जाती है, इसके अंदर मट्टी है, ठीक है, और इन मुट्ठियों को अगर जमा करके एक सांचे के अंदर डालें तो पूरी एक ईंट बन जाती है। ठीक है ना। उन जरों को इकट्ठा करें और फिर वो ढेला सा बन जाता है, और उन ढेलों को इकट्ठा करें तो वो इतना हुजम बन जाता है मट्टी का, और वो एक सांचे के अंदर डालकर एक ईंट बना लें, और उससे हजारों ईंटें बनेंगी और एक दीवार बनेगी, दीवारों से मकान बनेगा, और मकान से कस्बे बनेंगे, ठीक है, गांव बनेंगे, कस्बे बनेंगे, सिटीज बनेंगे, और उसके बाद मुल्क बनेंगे। जब जर्रे मिलकर इतनी मट्टी का ढेला बन सकते हैं यूं करके, ऐसे, तो जब ऐसे होते हैं ना तो ताकत आती है, पावर आती है। जैसे ये मुक्का आपको नजर आ रहा है ना, ये कितनी पावर होगी। ये सारे ऐसे मिलके, आप लोगों को ऐसे इकट्ठा होना पड़ेगा। आपको इन तमाम जो सोशल मीडिया है ना, ऐसे इकट्ठा करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, और फिर ये देखें, ये डंट डाल देगा। ठीक है ना, इसके अंदर फोर्स है, इसके अंदर फोर्स है, ताकत है। आपको ऐसा ताकत बननी पड़ेगी। ठीक है ना। कभी आप ऐसे करें, ऐसे करें, ऐसे करें, नहीं नहीं नहीं, ऐसे आप अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं, स्पॉइल कर रहे हैं।
نہیں یار آپ بہت بہترین انسان ہو، جو حفاظ کرام ہیں، جو قرہ حضرات ہیں، اونچے مقام کے لوگ ہو یار، آپ اپنی شان کو پہچانیے، ٹھیک ہے نا؟ اللہ نے آپ کو بہت بلند بنایا ہے. یو آر اے سپر ڈپر کریشن آف اللہ المائٹی، ٹھیک ہے نا؟ انسان، تمام بنی نو انسان جو ہیں وہ سپر ڈپر اللہ کی کریشن ہے. ہی از آور لارڈ، آور ماسٹر، آور اللہ. وی آر ہز کریشن. سو اپنے آپ کو پہچانیے، ٹھیک ہے؟ آپ کے اندر اتنا بہترین کلام ہے، آپ پریشان مت ہوں. آپ یہ بیچ نمبر 18 کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو اس قابل کریں گے کہ آپ دعائیں دیں گے انشاءاللہ. تو اس تصویر کو غور سے دیکھیں، جو میں بار بار اس تصویر کے اندر بتا رہا ہوں کہ اوپر سے بالکل کٹ چکا ہے، ختم ہو چکا ہے، لیکن اس کی روٹ جو ہے وہ زمین کے ساتھ، اصل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اور وہ دیکھیں پتے بھی نکل رہے ہیں، برانچز بھی بن رہی ہیں اور پھل بھی. تو لہٰذا آپ ایک زیرو سے ہیرو بن سکتے ہیں آپ. ہاں جی. اور پلیز کود پڑیے، مت انتظار کیجئے میرے پاس پیسہ نہیں ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے، اور یار جو بندہ سکھانا چاہ رہا تو آؤ سیکھ لو. اور کب تک انتظار کرو گے؟ ٹھیک ہے نا؟ یہ ایسی اپورچونٹی بار بار نہیں ملتی، کوئی بار بار دستک نہیں کرتا، ٹھیک ہے؟ کوئی اذان نہیں دیتا، بار بار اذان نہیں کوئی دیتا. تو آئیے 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 اور سیکھیے، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ لوگ کامیاب ہو جاؤ گے انشاءاللہ. آپ بہت قابل انسان ہو یار، خود کو پہچانو تو صحیح. آپ اپنے آپ کو پہچان نہیں رہے. دیکھیں میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. آپ اکارڈنگ ٹو دا سائنس اگر آپ دیکھیں تو آپ بہترین انسان ہو، آپ کا ڈی این اے کسی سے میچ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ ماں سوائے آپ کی فیملی ممبر جو ہیں، صرف اور صرف ایک ڈی این اے آپ کا جو ہے وہ بالکل یونیک ہے، کسی اور سے نہیں میچ ہوگا. آپ کی آئیز آف سٹرکچرز، آپ کا آئیز آف سٹرکچر یہ بھی کسی سے نہیں ملتا. اور آپ کا یہ تھم، یہ بھی کسی سے میچ نہیں ہوتا. آپ یونیک ہیں. اور دنیا کی آبادی ہے 7 ارب. کتنی ہے؟ 7 ارب. 5 اور 2 7 ارب دنیا کی آبادی ہے. اور 1 ارب کے اندر 100 کروڑ ہوتا ہے. 700 کروڑ لوگوں میں آپ یونیک ہیں اکارڈنگ ٹو دا سائنس. اگر آپ کا ڈی این اے ٹیسٹ کیا جائے، آپ کی آئیز کا سکیننگ کر لی جائے اور آپ کے تھم کی، اور اس کو فیڈ کر دیا جائے سپر کمپیوٹر کے اندر اور انٹر کر دیا جائے قاری محمد قاسم علمی ولد محمد عاشق، ٹھیک ہے جی؟ اور کیا کریں؟ انٹر کریں، اور ان کے ڈی این اے اور آئس ٹیکچر، اس کی سکیننگ اور تھم یہ یونیک ہے، کسی سے میچ نہیں ہوگی. انٹر کریں گے تو آپ نمبر 1 پہ آئیں گے اور کسی کے ساتھ میچ نہیں کرے گا. تو اللہ نے آپ کو یونیک بنایا ہے یار، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ پریشان ہو یار، آپ 700 کروڑ لوگوں میں یونیک ہیں. یو ہیو اے یونیک آئیڈینٹی، ٹھیک ہے نا؟ تو اور آپ کو کیا چاہیے؟ پھر آپ کے دل میں قرآن بھی ہے اوپر سے. اور میں کہتا ہوں آپ دنیا کے بہترین انسان ہیں، اللہ کے نبی نے کہا ہے. اور اللہ کے نبی نے ہمیں بتایا ہے قرآن میں. اللہ کیا کہتا ہے کہ حدیث کے اندر کہ جس کی میں بھلائی چاہتا ہوں نا، اس کو میں دین اسلام کا فہم دیتا ہوں، دین کا فہم دے دیتا ہوں. تو یار آپ لوگوں کو اللہ پاک نے اتنا نوازا ہے، تو اللہ آپ کے لیے بہتر چاہتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور اللہ کے رسول نے آپ کو خوشخبری بھی سنا دی ہے، تو پھر پریشان کیوں ہو بھائی؟ انشاءاللہ رازق وہ اللہ ہے، وہ میرا پاک پروردگار ہے. اس نے جو لکھ دیا ہے وہ کوئی ماں کا لال آپ سے چھین نہیں سکتا. بس آپ نے تلاش کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے بس تلاش کرنا ہے. اور ایک اور چیز دیکھیں، اگر میں کہوں کہ میری ہتھیلی کے اوپر ادھر اگر میں کھجور کی چند گٹلیاں رکھ لوں، چلیں چند چھوڑیں یار، ایک رکھ لوں، تو یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ میرے ہاتھ میں، میں نے اپنے ہاتھ میں جنگل کے جنگل اٹھائے ہوئے ہیں. تو میں جھوٹ نہیں بول رہا، واقعی جنگل میں نے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا ہوا ہے. ایک گٹلی ہی کافی ہے جس کے اندر ہزاروں کروڑوں لاکھوں درخت چھپے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اور پھل چھپا اس کے اندر. کتنا کچھ ہے اس کے اندر، حکمت سے بھرا پڑا ہے قرآن پاک جو آپ کے سینے کے اندر محفوظ ہے. پھر کیوں پریشان ہے یار؟ بس اس نے کون کہنا ہے تو ہو جانا ہے، اس نے فضل کرنا ہے، کرم کرنا ہے، تو آپ کا کام ہو جائے گا. بس آپ دعا کریں اپنے رب کے آگے، اور میں بھی کرتا ہوں. اے میرے پاک پروردگار عالم، جو لوگ بھی میرے بہن اور بھائی اور میرے دوست اور میرے سٹوڈنٹس اور میرے ٹیچرز جو اس وقت میری ویڈیو سن رہے ہیں، اے اللہ ان کے علم میں، ان کے مال میں، ان کی دولت میں، ان کی عزت میں، ان کے ایمان میں اضافہ اور برکت عطا فرما، اور ان کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دے، اور ان کی اولاد کو ان کی آنکھوں کی
ٹھنڈک بنا دے، آمین۔ اے میرے پاک پروردگار عالم، مولا پنجتن پاک کے صدقے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل، جو لوگ بھی مجھ سے ٹریننگ لے کے جا چکے ہیں اور جو بچے چھوٹے چھوٹے بچے جو پڑھ رہے ہیں مجھ سے، اے اللہ ان کو کامیابی اور کامرانی نصیب فرما، اور میرے اساتذہ کرام جو مجھ سے پڑھ کے گئے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ٹیوشنز عطا کر دے میرے اللہ۔ اے سونے ربا، اے رحیم ذات، اے کریم ذات، اے غفور ذات، میری لاج رکھ لے یا اللہ پاک، میری لاج رکھ لے سونے ربا، میری لاج رکھ لے۔ ان تمام دوستوں کو جو میرے بہن بھائی قرہ حضرات، حفاظ کرام، عالمہ اور قاریہ جو مجھ سے قرآن پاک اور یہ ٹریننگ لے کے 7 دنوں کی شارٹ کورس کی جا چکے ہیں، اے اللہ ان کو زیادہ زیادہ ٹیوشنز عطا کر دے، آمین۔ اور سبھی مل کر ایک چیز آپ نے با یک وقت ایک ہی آواز میں آپ نے ایک نعرہ لگانا ہے، پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔